अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जी मोहम्मद इब्राहिम, आपके चैनल डायमेंशनल फिज़िक्स से। स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। और आज हम डिस्कस करेंगे रेडिएशन एक्सपोजर को। स्टूडेंट, एक तो हमने न्यूक्लियर रेडिएशंस पढ़ी, अल्फ़ा बीटा गैमा, और वैसे हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस में एक्सरे भी हैं, ठीक है जी, अल्ट्रावायलेट वेव्स हैं, डिफरेंट काइंड ऑफ रेडिएशंस हैं। ये रेडिएशंस एयर में कितनी आयोनाइजेशन क्रिएट करती हैं, कितने इलेक्ट्रॉन होल पेयर क्रिएट करती हैं, इन रेडिएशंस के सोर्सेस क्या हैं, ठीक है जी। इन रेडिएशंस के हमारी बायोलॉजिकल हेल्थ पर, लाइफ पर क्या इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, वो हमने आज डिस्कस करना है। और आज का हमारा जो वीडियो लेक्चर है वो पार्ट 1 है रेडिएशन एक्सपोजर का, जिसमें हम जस्ट कॉस्मिक रेडिएशंस, बैकग्राउंड रेडिएशंस, ठीक है जी, रेडॉन गैसेस, इनके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। और इसके बाद जो हमारा सेकंड वीडियो लेक्चर होगा उसमें हम डिस्कस करेंगे स्टूडेंट बायोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स ऑफ रेडिएशन एक्सपोजर, ठीक है जी, जिसमें हम डिफरेंट मल्टीपल यूनिट्स पढ़ेंगे। रेड है, सेवर्ट होगा, उसमें ग्रे होगा, ठीक है। वन बाय वन हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट, टॉपिक शुरू करते हैं जी। स्टूडेंट, अगर इस रूम में फॉर एग्जांपल जी कोई रेडियो एक्टिव सोर्स है, ठीक है, तो जैसे ही मैं उसके करीब जीएम काउंटर लेकर जाऊंगा तो वहाँ पर जीएम काउंटर की जो पल्सेस हैं, रेडिएशन का लेवल है, वो इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही होगा क्योंकि इस रूम में क्या था, कोई रेडियो एक्टिव सोर्स था। लेकिन मज़े की बात स्टूडेंट, अगर इस रूम में कोई रेडियो एक्टिव सोर्स ना भी हो, तब भी अगर मैं जीएम काउंटर से पल्सेस रेडिएशन डिटेक्ट करूँगा तो वो कोई ना कोई रीडिंग प्रोवाइड करता है। अब भाई ये जन्नाती रेडिएशंस कहाँ से आती हैं, ठीक है। और भाई जन्नाती रेडिएशंस नहीं है, असल में हाँ, जो हमारी बिल्डिंग मटेरियल्स हैं इनमें रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं, रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स होते हैं, जिसमें स्पेशली रेडॉन जो है जी वो ट्रैप हो जाती है, गैस की फॉर्म में होती है, ठीक है। कैसे बनती है अभी अब देखेंगे, यूरेनियम से रेडियम रेडॉन। तो वो जो है जी क्या होती है, बिल्डिंग्स मटेरियल में फ्लोर्स में ट्रैप हो जाती है। इसी तरह कॉस्मिक रेज आ रही हैं, ठीक है, डिफरेंट प्लैनेट से, स्टार्स से, हमारी अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड उन्हें शील्ड कर रही है। अच्छा, फॉर एग्जांपल जी आपने या मैंने कोई फ्रूट्स खाए हैं अभी, फॉर एग्जांपल एप्पल हमने जो है जी वो लिया है। अब हमें नहीं पता एप्पल में हमने कार्बन 14 भी खा लियो, ठीक है, वो तो सोर्स है बीटा पार्टिकल का, बीटा पार्टिकल निगल लिया आपने भी। तो ये सारी चीज़ें किस तरह से जी होती हैं, ये आज हमने डिटेल में डिस्कस करना है। तो टॉपिक शुरू करते हैं, रेडिएशन एक्सपोजर। स्टूडेंट्स, रेडिएशंस में हमारे पास हैं जी गैमा रे, एक्स रे, अल्फ़ा बीटा पार्टिकल्स, ठीक है जी। अब ये है जी हमारे पास एयर, ठीक है। अब ये रेडिएशंस इस एयर पर एक्सपोज होंगी और इलेक्ट्रॉन होल पेयर क्रिएट होंगे। क्या क्रिएट होंगे? इलेक्ट्रॉन होल पेयर, ठीक है। अब ये कितने वॉल्यूम को एयर के पर यूनिट मैस आयोनाइज करेंगी, वो होगा रेडिएशन एक्सपोजर, ठीक है। डिफाइन करते हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज फ्रीड, ठीक है, फ्री से इलेक्ट्रिक चार्ज फ्रीड बाय सच रेडिएशन, कौन सी जी, लाइक अल्फा बीटा पार्टिकल या गैमा और एक्सरे इन अ स्पेसिफाइड वॉल्यूम ऑफ एयर। लेट्स से जी ये एयर का इतना इन्होंने वॉल्यूम जो है वो इफेक्ट किया, ठीक है, डिवाइडेड बाय मैस ऑफ दैट एयर, जिस वॉल्यूम को उन्होंने इफेक्ट किया इसका जो मैस था उससे डिवाइड कर देना, इसे हम क्या कहते हैं, रेडिएशन एक्सपोजर। अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट बैकग्राउंड रेडिएशंस की, ठीक है। तो स्टूडेंट, गिगर काउंटर डिटेक्ट सर्टेन रेडिएशन इवन इन द एब्सेंस ऑफ अ रेडिएशन सोर्स। जैसा कि मैंने बताया कि अगर इस रूम में कोई रेडियो एक्टिव सोर्स ही नहीं है, कोई रेडियो एक्टिव आइसोटोप एलिमेंट है ही नहीं, तब भी जीएम काउंटर कुछ ना कुछ जो है वो रीडिंग स्केल पर शो कर रहा है, तो इट्स मीन यहाँ पर बैकग्राउंड रेडिएशंस हैं। दीज रेडिएशंस आर मेनली ड्यू टू कॉस्मिक रेज, ठीक है जी, कॉस्मिक रेज हो सकती हैं, ठीक है, एटमॉस्फेयर से जो आ रही हैं, और एंड रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स इन अर्थ क्रस्ट। हमारे अर्थ क्रस्ट में जैसे मैंने बताया रेडॉन है, मेनली गैस है, ट्रैप्ड हो जाती है बिल्डिंग में, तो उनकी वजह से हो सकती है। तो हम इर्द गिर्द जो है जी अपने सराउंडिंग में रेडिएशन से क्या है जी, रेडिएशन से हम घिरे हुए हैं, रेडिएशन से हम भाग नहीं सकते, ठीक है। तो सबसे पहले है जी बैकग्राउंड रेडिएशंस में कॉस्मिक रेडिएशंस।
اب کاسمک ریڈیشنس کیا ہوتی ہیں اسٹوڈنٹس؟ ریڈیشنس کنسسٹ آف ہائی انرجی چارج پارٹیکل اینڈ الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشنس. الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن اور ہائی انرجی چارج پارٹیکل ڈفرینٹ پلانٹس اور اسٹارز سے آ رہی ہیں ہماری ارتھ پر ایٹماسفیئر پر. اب ان سے بچا کیسے جاتا ہے؟ بھائی بچا ایسے جاتا ہے اسٹوڈنٹ کہ جو ہماری ارتھ میگنیٹک فیلڈ ہے وہ ایکٹ کرتی ہے جسٹ لائک اے پروٹیکٹیو لیئر. ٹھیک ہے، ہماری جو ارتھ ہے اس کی جو میگنیٹک فیلڈ ہے جسٹ لائک اے بار میگنیٹ جو ہے، جس کا سینٹر جو ہے ارتھ کا کور وہ ایکٹ کرتا ہے مولٹن لاوا اسٹیٹس میں. ٹھیک ہے، اس پر بھی کبھی ڈیٹیل میں ڈسکشن کریں گے. تو وہ ہمیں ان کاسمک ریڈیشن سے پروٹیکٹ کرتا ہے. سیکنڈ کیٹیگری ہے ہمارے پاس الٹرا وائلٹ ریڈیشنس، یو وی ریڈیشنس. اب یو وی ریڈیشنس سن سے 3 طرح کی ڈفرینٹ طرح کی آتی ہیں، یو وی اے، یو وی بی، یو وی سی. اب یو وی ریڈیشنس جو ہیں یہ ڈائریکٹلی افیکٹ کرتی ہیں کس کو؟ اوزون لیئر کو، جو کہ اپر ایٹماسفیئر میں. اوزون کیا ہے؟ اوزون ایک فلٹر ہے. الٹرا وائلٹ ریڈیشنس جو ہیں اگر یہ ڈائریکٹلی آئیں تو ہمیں تو اسکن کینسر ہو سکتے ہیں، آئی کینسرس ہو سکتے ہیں. تو اوزون انہیں فلٹر کر کے بھیجتی ہے. لیکن ود اے پیسج آف ٹائم، وقت کے ساتھ ساتھ جو اوزون لیئر ہے وہ بھی کیا ہوتی جا رہی ہے؟ جگہ جگہ سے اس میں سوراخ ہوتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، یوں سمجھے پروٹیکٹیو لیئر جو ہے وہ ویک ہونا شروع ہو گئی. تو دا ڈپلیشن آف اوزون لیئر کازڈ بائی ایکسیسو ریلیز آف سم کیمیکلس لائک CFC، کلورو فلورو کاربنس ہیں جی. ٹھیک ہے جی، جو کہ ایٹماسفیئر میں ہیں، جسے ہم ریفریجنریٹر سے نکلتے ہیں جی. یہ ایروسوائل اسپیس میں ہیں، پلاسٹک بیگس وغیرہ میں، پلاسٹک میٹیریل سے یہ اس اوزون کو کیا کر رہے ہیں؟ ڈیمیج کر رہے ہیں. اور ڈیمیج ہونے سے نقصان کیا ہو رہا ہے؟ ڈپلیشن آف اوزون لیئر میں ریزلٹ ان انکریز ان اسکن اور آئی ڈیزیزز. ٹھیک ہے جی، اسکن کینسر ہو جائے گا، آئی کینسر ہو جائے گا. ٹھیک ہے، آپ کو ہو سکتا ہے کہ جی آپ کو نظر ہی نہ آئے، موتیا ہو جائیں آنکھوں کا، اللہ نہ کرے کسی کو ہو. ٹھیک، تو نیکسٹ ہے پھر ہمارے پاس ریڈیو ایکٹیو ریڈون. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ارتھ کرسٹ میں کیا ہوتا ہے جی؟ ریڈون ہوتا ہے. اب دیکھیں ہوتا کیا ہے. یورینیم جو ہے جی جب الفا ڈیکے کرتا ہے تو یہ کنورٹ ہو جاتا ہے ریڈیم میں. ریڈیم جب الفا ڈیکے کرتا ہے تو یہ ریڈون میں، اور ریڈون تو خود سورس ہے الفا پارٹیکل کا. سو بلڈنگ مٹیریلز میں ریڈون جو ہے وہ ٹریپڈ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، ان سائڈ دا بلڈنگ. اسی طرح اسٹوڈنٹس جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا فوڈ ہے جی ہمارے پاس. ٹھیک ہے، فوڈ میں بھی ہمارے پاس لٹل اماؤنٹ ہوتی ہے جی ریڈیو ایکٹیو سبسٹانس کی. ٹھیک ہے، موسٹلی مینلی کاربن 14، پوٹاشیم 40 جو ہے جی وہ ہوتا ہے. اب ایک ایپل ہے فار ایگزامپل، اس ایپل میں کاربن 14 ہے جو کہ سورس ہے جی بیٹا پارٹیکلس کا، الیکٹران کا. ٹھیک ہے، تو ہم کھا بھی لیتے ہیں کبھی کبھار، لیکن وہ بڑی لٹل اماؤنٹ ہوتی ہے، اس کی ڈوز بڑی کم ہوتی ہے. ڈوز کیا ہوتی ہے؟ انرجی پر یونٹ میس. ہم آگے جا کے ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے ایکویولنٹ ڈوز اس سے نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں. تو اسی طرح اسٹوڈنٹ ایکس رے جو ہیں یہ بھی ہمارے لیے جو ہیں جی بڑی کیا افیکٹو ہیں. ایکس رے کے سورس کیا ہیں جی؟ ٹی وی پکچر ٹیوب جو ہیں جی، پرانے ٹی وی جو ہوتے تھے CRO جن میں ہوتا تھا. ٹھیک ہے، اس میں ہم جو ہے الیکٹرانس کو یوز کرتے تھے. تو جب الیکٹران ڈی ایکسلریٹ ہوتے ہیں تو ایکس رے جو ہیں وہ ریلیز ہوتی ہیں. تو اسی طرح ہاسپٹلس میں ایکس رے جو ہیں جی وہاں سے آ رہی ہیں، ہمیں افیکٹ کر سکتی ہیں. نیوکلیئر ریڈیشن سن سے آ رہی ہیں ڈائریکٹلی. الٹرا وائلٹ ریڈیشن کا جیسے میں نے ذکر کیا، نیوکلیئر ویسٹ سے آ رہی ہے اسی طرح. ٹھیک ہے، اور مینلی جی گلوئنگ واچز. ٹھیک ہے، یہ واچز جو ہے نا، اگر میرے نیڈلس جو ہیں یہ گرین کلر کی ہوں اور رات کو جو ہے جی یہ چمکیں، ہوتا کیا ہے کہ یہ ان میں نا ٹریٹیم کی کوٹنگ ہوئی بھی ہوتی ہے. اور اس میں ہمارے پاس ایک ٹریٹیم کی کوٹنگ ہوتی ہے اور ایک فلوریسنٹ مٹیریل ہوتا ہے. تو ہوتا کیا ہے کہ جیسے لائٹ ایکسپوز ہوتی ہے تو اس سے بیٹا پارٹیکل ایمٹ ہوتے ہیں، اور جو ٹریٹیم کی کوٹنگ ہے اور فاسفورنس کی وجہ سے اس پہ گلو چمک سی جو ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ پروڈیوس ہوتی ہے. تو یہ تھا جی اسٹوڈنٹس ہمارا آج کا ویڈیو لیکچر. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو لیکچر کے ساتھ. اللہ حافظ.